रशिंग सीजन में भी चीनी बार बार महंगी। एक्स मिल रेट में 10 रुपए का इजाफा। एक्स मिल रेट 135 रुपए फी किलो हो गया। रिटेल पर चीनी 150 रुपए किलो हो गई। सार्फिन की चीनी की बढ़ती कीमत पर काबू पाने की अपील। पंजाब में आम इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से कराने का नोटिफिकेशन मअतल। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस अली बाकर नजफी ने पीटीआई की दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया। एक रुकनी बेंच ने इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मअतल कर दिया। अदालती हुक्म के बाद इलेक्शन कमीशन ने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग और रिटर्निंग अफसरान की रिटर्निंग रोक दी। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की नाअहली बद इंतजामी मुलाजमीन को तनख्वाहें न दी जा सकीं। यूनियन मुलाजमीन ने दोबारा एहतजाज की कॉल दे दी। कहते हैं कल से सफाई सुथराई बंद करके एहतजाज करेंगे। बिल पूरा दें वरना बिजली मुनक़ता। फेस्को ने वासा को वार्निंग दे दी। वासा ने 50 करोड़ रुपए के बिजली बिल अदा कर दिए। फेस्को ने मजीद अदायगियों के लिए 1 जनवरी की डेडलाइन दे दी। अदम अदायगियों पर कनेक्शन काटने का इंदिया दे दिया। बिजली बिल में शामिल होने वाली इकसात की रकम की वापसी। फेस्को ने ऑनलाइन इकसात बहाल कर दी। SEXCN और SDO को ऑनलाइन कोड फराहम। ऑनलाइन इकसात होने से रकम बिलों में लगकर नहीं आएगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का कम अज कम उजरत पर अमल यकीनी बनाने का हुक्म। अदायगी न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। वज़ीर आला ने पंजाब भर से अदायगियों पर मुफस्सिल रिपोर्ट तलब कर ली। बोले इंडस्ट्री और दीगर अदारे जिम्मेदारी पूरी करें। दो वक्त की रोटी भी गरीब से दूर। चिन्योट में दालें 40 रुपए फी किलो तक महंगी। दाल चना मोटी 40, बारीक 10 रुपए महंगी। दाल मूंग 15, माश की कीमत में 25 रुपए इजाफा। फैसलाबाद का लंडा बाजार भी महंगाई की लपेट में आ गया। लंडा बाजार में गर्म मलबूसात की खरीदो फरोख्त में इजाफा। शहरी कीमतें सुनकर परेशान, बगैर खरीदारी वापस लौटने लगे। शहरी कहते हैं लंडा बाजार से भी खरीदारी मुमकिन न रही। नहरी पानी नहीं देंगे, आबियाना फिर भी लेंगे। महकमा अनहार झंग ने आबियाना फीस में इजाफा कर दिया। 400 रुपए फी एकड़ का फ्लैट रेट खत्म। कमाद के लिए 1600, चावल का 2000 रुपए फी एकड़ आबियाना वसूल होगा। बागात को 1000 और सब्जियों पर 1200 रुपए फी एकड़ आबियाना आयद। काश्तकारों ने फैसला मुस्तरद कर दिया। सर्दी बढ़ने से पहले गैस बहरान बढ़ गया। फैसलाबाद में गैस प्रेशर कम, घरेलू सार्फिन परेशान। ताजिर भी मसाइल से दो चार। कहते हैं सुई गैस ईंधन का सस्ता जरिया है, वो भी आवाम से दूर हो रहा। झंग में भी गैस लोड शेडिंग पर शहरी बिलबिला उठे। गैस की मुसलसल बंदिश से चूल्हे जलाना मुश्किल हो गया। तंदूरों पर लंबी लाइनें लगने लगीं। फैसलाबाद में लेबर डिपार्टमेंट की बिल्डिंग का तामीर और मुरम्मत का काम लटक गया। 4 माह बाद भी लेबर हॉल और बिल्डिंग का काम मुकम्मल न हुआ। साइलिन के बैठने की जगह रही, ना ही अफसरान के कमरे। आधे ऑफिसर अपने दफातर से महरूम। लीज के 10,000 एकड़ रकबे की रिकवरी ना हो सकी। फैसलाबाद की निजी हाउसिंग सोसाइटी से सरकारी अराजी वागुजार ही ना हुई। कोऑपरेटिव फार्मिंग, काश्तकारी और दीगर मंसूबों से रिकवरी मुमकिन ना हो सकी। सरकारी अराजी पर कमर्शियल प्लाजों, दुकानों, पेट्रोल पंप्स की नीलामी भी सुस्त रवी का शिकार। वफाकी अदारे फैसलाबाद के शहरियों की दाद रसी ना कर सके। फेस्को, सुई गैस, नादरा, रेलवे के खिलाफ शिकायत के अंबार। जनवरी से अब तक 6000 से ज्यादा शिकायत रिपोर्ट। पासपोर्ट अकाउंट ऑफिस, BISP समेत दीगर वफाकी इदारे शहरियों को मुतमईन न कर सके। टोबा का वाटर ट्रीटमेंट प्लांट 7 साल से तवज्जो का मुंतज़िर। सीवरेज पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने के अमल तातुल का शिकार। बिजली भी फराहम न की जा सकी। इमारत को लगे ताले जंग आलूद। पंप और तारे चोर ले उड़े। मशीनरी भी खराब होने लगी। तानियावाला में इमाम बारगाह रोड के सामने नहर का पुल म्यूनिसिपल कमेटी की तवज्जो का मुंतज़िर। ट्रक गुजरने से टूटा पुल बंद किया गया, नामुरम्मत। शहरी हुकाम की नाअहली पर बरस पड़े। चिन्योट और टोबा टेकनिंग में तजावुजात माफिया ने पंजे गाड़ लिए।
چنیوٹ شہر کی مین شاہراہوں پر تجاوزات آپریشن، مگر اندرون شہر دکانوں کے آگے موٹر سائیکل سٹینڈ بن گئے۔ توبہ ٹیک سنگھ انتظامیہ بھی اہم بازاروں میں تجاوزات ہٹانے میں ناکام۔ جھنگ میں محکمہ تعلیم نے گریڈ 18 کے افسران کو گریڈ 19 میں ترقی دینے کی اجازت دے دی۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سیکنڈری محمد رمضان کی گریڈ 19 میں ترقی، سینئر ہیڈ ماسٹر امداد حسین، سینئر سبجیکٹ اسپیشلسٹ محمد سلیم اور الدتا کو بھی ترقی مل گئی۔ سینئر ہیڈ ماسٹر صحابہ محمد انعام کو بھی گریڈ 19 میں پروموٹ کر دیا گیا۔ فیسکو میں بڑے پیمانے پر تبادلوں کی تیاری، ڈی جی ایچ آر تمام شعبوں کے چیف انجینئرز ایس ایز تبدیل ہوں گے۔ چیئرمین فیسکو بورڈ ملک تحسین اوان کہتے ہیں جیسکو بھیجے گئے افسر واپس نہیں بلائے جائیں گے۔ پیڈمک میں چھوٹے کاروباری افراد کا خواب پورا ہونے کے قریب، بورڈ آف ڈائریکٹرز کا بڑا فیصلہ، ایس ایم ایز کے لیے 100 ایکڑ کی منفرد اسکیم کی منظوری۔ ممبر بورڈ آف ڈائریکٹر میاں ظفر اقبال کہتے ہیں یہ ایک اہم سنگ میل ہے، جلد مناسب قیمت کا تعین کر کے نگران وزیر اعلیٰ سے افتتاح کروائیں گے۔ کمالیہ میں ڈسٹرکٹ گرینڈ سیشن جج عبدالرحمان بودلہ نے جامعہ مسجد جوڈیشل کمپلیکس کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ صدر بار مہر فتح شیر بگھیلا ایڈوکیٹ، جنرل سیکرٹری فرخ رضا مون خان ایڈوکیٹ سمیت دیگر ہمراہ تھے۔ جج عبدالرحمان بودلہ بولے دعا ہے وکلا نماز کی پابندی کریں۔ فیصل آباد میں عام انتخابات کے لیے تحریک اہل سنت کی تیاریاں، ضلعی صدر عاشق حسین رضوی کی گھر پر اجلاس، سیکرٹری اطلاعات شاہد رضوی، جنرل سیکرٹری محمد اسلم رضوی، ضلعی نائب صدر شہباز رضوی شریک۔ عاشق رضوی بولے اسلام کا پیغام گھر گھر پہنچایا، تحریک اہل سنت اصلاح کا کام کر رہی۔ اجلاس کے اختتام پر عالم دین ریاض الحسن شاہ کے لیے فاتح خوانی بھی کی گئی۔ امیدوار پی پی 117 رہنما نون لیگ خواجہ رضوان متحرک، یونین کونسل 124 گلفشا میں کارپٹ روڈ کا افتتاح کر دیا۔ روڈ کی خستہ حالی کے باعث شہری پریشان تھے۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشنز کے انتخابات، شہر کے معروف اور نوجوان وکیل رانا عظیم شاہد اور وکلا گروپ متحرک، امیدوار برائے سیکرٹری رانا مرتضی حکیم کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ فیصل آباد ٹیکس بار کی صدارتی امیدوار ڈسٹرکٹ بار چودھری مجاہد پنسوتا کے اعزاز کی تقریب، جنرل سیکرٹری ٹیکس بار ذوالقرنین ضیاء، احسن الطاف، افتخار حسین، نذیر احمد ورک، شاہد منہاس، سابق ایگزیکٹو ممبران نعیم قاسم، صفدر ہاشمی، رابیل صفدر، ٹیکس اور ڈسٹرکٹ بار ممبران کی تقریب میں شرکت۔ فیصل آباد ضلع یونیورسٹی میں سالانہ سپورٹس گالا کا افتتاح، علم حشرات ڈپارٹمنٹ کی زیر اہتمام فیسٹیول میں اساتذہ کی گھوڑوں پر خصوصی انٹری، طلباء طالبات نے ریلی نکالی۔ جھنگ کے گورنمنٹ کالج پر ویمن سیٹلائٹ ٹاؤن میں منفرد میلہ، طلباء کے درمیان دیسی کھاووں کے مقابلے، ساگ مکھن مکئی کی روٹی سمیت 15 کے قریب منفرد ڈشز پیش کی گئیں، منفرد ذائقوں نے دل جیت لیے۔ اور فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے نائب صدر اسلم بھلی کی سالگرہ، چیمبر آف کامرس میں کیک کاٹنے کی تقریب، سینئر نائب صدر چیمبر سجاد ارشد شریک، اسلم بھلی نے ڈاکٹر سجاد ارشد سمیت پوری ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔